बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, ज़माने कदीम से नमक ग़िज़ाओं में इस्तेमाल होता आ रहा है। ये बदन के एज़ा की कारकर्दगी के लिए बुनियादी किरदार अदा करता है। जिस्म से नमक कम या ज़्यादा हो जाए तो अमराज जन्म लेते हैं। नमक खाना सुन्नत और बीमारियों से शिफा का ज़रिया है, मगर आज हर कोई नमक की बुराइयां बयान करता नजर आता है। हालांकि इसमें नमक का कोई कसूर नहीं, बल्कि तर्ज जिंदगी खराब होने से नमक के मुफीद होने का फायदा नहीं उठाया जा रहा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमक के साथ रोटी तनावुल फरमाते थे। इस्लाम में खाने का मसनून तरीका यह है कि खाने से पहले और खाने के बाद नमक चख लिया जाए। हजरत अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाना नमक से शुरू करो और नमक पर खत्म किया करो, क्योंकि इसमें 70 बीमारियों से शिफा है, जिनमें जिजाम, बर्स, दर्द हलक, दर्द दंदान और दर्द शिकम शामिल है। और भी कुछ अहदीस सुन लें। इन सब अहदीस की वजाहत मैं बाद में करूंगा। इब्ने माजा ने अपनी सुनन में हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से एक हदीस का जिक्र किया है, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आला तरीन सालन नमक है। बिलाशुबा हर चीज के जायका का दारोमदार नमक पर कायम है। एक और रिवायत के मुताबिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अनकरीब वो दौर आने वाला है जिसमें तुम लोग खाने में नमक की तरह होगे और खाने की इस्लाह नमक के जरिया ही होती है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, अल्लाह ताला ने आसमान से जमीन की तरफ 4 बरकतें नाजिल फरमाई हैं, लोहा, आग, पानी और नमक। एक और रिवायत के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिच्छू के कांटे का इलाज नमक से किया। अब इस्लाम और साइंस के तनाजुर में देखते हैं कि नमक हमारे जिस्म के साथ क्या करता है। नमक की दुनिया में कितनी अक़साम पाई जाती हैं और इसकी हर किस्म हमारे जिस्म को क्या क्या फायदा पहुंचा सकती है, और इसकी कौन सी किस्म है जिसे खाने में एतदाल से इस्तेमाल न किया जाए तो नुकसान का बाइस बनता है। तो तफसील में जाने से पहले आपको याद दहानी करवाते चलें कि इस वीडियो को सदका जारिया समझकर ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ताकि और लोग भी इससे फायदा उठा सकें। इस वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। पाकिस्तान में नमक की मुख्तलिफ अक़साम पाई जाती हैं। वो अक़साम कौन कौन सी हैं और उनका इंसानी जिस्म को क्या क्या फायदा होता है, इंशाल्लाह इस पर आज तफसील से बात करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं बयान करदा अहदीस की वजाहत करूंगा, इसके बाद नमक के फवायद पर बात करेंगे। बाकी जितनी भी अहादीस हैं वो तो ठीक हैं, लेकिन जो हदीस हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से नकल की गई है कि खाना नमक से शुरू करो, इसमें 70 बीमारियों के लिए शिफा है। इस हदीस के हवाले से इमाम इब्ने क़य्यम अल-जौज़ी, अलामा ज़ुबैदी और अलामा सयूती रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि ये रिवायत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है, बल्कि ये घड़ी गई और मौजू है। लेकिन इससे मिलती जुलती एक रिवायत बिहकी के हवाले से मिलती है, इसलिए इस रिवायत पर अमल तो किया जाएगा, लेकिन इसे सुन्नत नहीं समझा जाएगा। वल्लाहु आलम। अब बात करते हैं नमक की मुख्तलिफ अक़साम के फवायद पर। दरअसल खुर्दनी नमक के बहुत से मशहूर तिब्बी खवास हैं। यह रतूबात गलीजा को खत्म करके खुश्क करता है, बदन को तकवीयत बख्शता है, फासद और मुताफ़न होने से रोकता है, और खारिश के जख्मों के लिए नाफे करार दिया जाता है। नमक की मुतअद्दिद अक़साम हैं, हर एक के खवास तकरीबन बराबर हैं, मगर हर एक की अफादियत में कदरे फ़र्क है। इन तमाम अक़साम का मिजाज गर्मो खुश्क होता है, जबकि स्याह नमक ज्यादा गर्म है। नमक की अक़साम में से एक किस्म का नाम है लाहौरी नमक। लाहौरी नमक को सेंधा नमक भी कहा जाता है। यही आमतौर पर इस्तेमाल होने वाला नमक है। ये पाकिस्तान के इलाके खेवड़ा, जिला जेलम, वर्षा, जिला शाहपुर और कालाबाग मियाँ वाली के मकाम से निकलता है। यह नमक 2 तरह का होता है, सुर्ख और सफेद। खाने में इस्तेमाल के लिए सुर्खी माइल नमक सफेद से ज्यादा बेहतर है। यह नमक बलगम और गलीज रतूबतों को निकालता है, जहन, फहम और इदराक को तेज करता है, खट्टी डिकारों को रोकता है, पेट की रियाह को दूर करता है। सिरके के साथ नमक का इस्तेमाल दर्द को फायदा देता है। अगर इसे मुसब्बर के हमरा इस्तेमाल किया जाए तो नज़ला के लिए मुफीद है, मुकव्वी बसर है। लाहौरी नमक आम नमक के मुकाबले में प्रोसेसिंग के कम मराहिल से गुजरता है, जिसके बाइस इसमें पोटाशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम
اور دیگر غذائی اجزاء برقرار رہتے ہیں۔ جو اشیاء کم پروسیسنگ سے گزریں وہ آپ کی صحت کے لیے اچھی ہوتی ہیں، لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ نمک کوئی سا بھی ہو اعتدال میں ہی استعمال کریں۔ لاہوری نمک کے دیگر فوائد بھی جان لیں۔ اگر لاہوری نمک کو اعتدال پسندی سے استعمال کیا جائے تو اس کے کوئی منفی اثرات نہیں ہیں۔ یہ پیٹ، گردے اور دیگر اعضاء کو نقصان نہیں پہنچاتا جو پروسیسڈ نمک پہنچا سکتا ہے۔ بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے مفید ہے، لیکن اعتدال کے ساتھ۔ یہ جلد میٹابولائزڈ ہو جاتا ہے۔ اگر آپ بغیر نمک کے کھانا پکا کر علیحدہ سے تھوڑا سا نمک شامل کر کے کھائیں تو زیادہ بہتر نتائج ملتے ہیں۔ یہ خون میں شوگر کی سطح کو توازن میں رکھتا ہے۔ اس میں موجود قدرتی اجزاء شوگر کے کنٹرول میں معاون ثابت ہوتے ہیں۔ لاہوری نمک کے استعمال سے نظام ہضم ٹھیک رہتا ہے۔ کھانا آسانی سے ہضم ہو کر آپ کو معدہ کی مختلف بیماریوں سے بچاتا ہے۔ پروسیسڈ نمک کے استعمال سے ہارمون میں عدم توازن پیدا ہو سکتا ہے۔ لاہوری نمک قدرت سے قریب ہونے کے باعث ہارمون میں توازن برقرار رکھتا ہے، موڈ اور توانائی کی سطح کو بڑھاتا ہے۔ اگر آپ پانی میں لیموں اور تھوڑا سا نمک ملا کر پی لیں تو فوری طور پر آپ کی انرجی بحال ہو جاتی ہے۔ قدرتی اور نقصان دہ اجزاء سے پاک ہونے کے باعث گردے اور جگر کے فعل کو بہتر بناتا ہے، گردوں کے نظام کو سپورٹ کرتا ہے۔ پٹھوں اور پیروں کے لیے درد سے نجات کے لیے لاہوری نمک بہت فائدہ دیتا ہے۔ پیروں کے درد کے لیے اگر آپ گرم پانی میں نمک حل کر کے اس میں پاؤں ڈبو کر رکھیں تو درد ختم ہو جاتا ہے۔ یہ نمک دانتوں کے لیے عمدہ منجن کا کام دیتا ہے۔ تھوڑے سے نمک کو سرسوں کے تیل میں ملا کر دانتوں پر ملا جائے تو دانت چمکدار ہو جاتے ہیں، منہ کی بدبو دور کرتا ہے اور مسوڑوں سے خون آنا بند ہو جاتا ہے۔ خارش کے مریضوں کے لیے نیم کے پتوں میں نمک اور پانی ملا کر پہلے جوش دیں اور پھر اس پانی سے غسل کروائیں۔ چند روز کے استعمال سے خارش اور تمام جلدی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ نمک کو پانی میں ملا کر گرم کر کے گاڑھا لیپ کرنے سے عام ورم ٹھیک ہو جاتا ہے۔ موسمی بخار کی صورت میں ایک ماشا نمک آدھا پاؤ پانی میں حل کر کے پلانے سے مریض کو پسینہ آ کر بخار اتر جاتا ہے۔ ایسی چوٹ جہاں زخم نہ ہوا ہو اور درد ہوتا ہو، یعنی بند چوٹ کی صورت ہو، تو نمک گرم پانی میں ملا کر لیپ کریں۔ دوسری قسم ہے سیاہ نمک۔ یہ کھانے کو ہضم کرتا ہے، پیٹ کے درد کو ختم کرنے کے لیے بہت مفید ہے۔ ارکے گلاب کے ہمراہ استعمال کرنے سے بدہضمی دور ہوتی ہے۔ ریاحی بواسیر میں مفید ہے۔ اتباع اسے مختلف قسم کے چورن میں شامل کرتے ہیں۔ ہچکی دور کرنے کے لیے اسے آم کی گٹلی پیس کر اس کے ہمراہ استعمال کیا جاتا ہے۔ پاکستان اور بھارت وغیرہ میں لوگ اسے معدے کے امراض کے لیے مؤثر ٹوٹکے کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ ماہرین غذائیات اس کے مختلف فوائد بتاتے ہیں، جیسا کہ پیٹ پھولنے، گیس اور معدے میں تیزابیت کے مسائل سے نجات دلاتا ہے۔ مسلز کی اکڑن سے ممکنہ نجات ملتی ہے۔ کالے نمک میں پوٹاشیم کی مقدار کافی زیادہ ہوتی ہے، جو کہ مسلز کے افعال کو ریگولیٹ کرنے والا جز ہے اور دیگر منرلز کو جذب کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اسی وجہ سے یہ ممکنہ طور پر مسلز کو اکڑن کی تکلیف سے ریلیف دلانے میں مدد دے سکتا ہے۔ دوران خون میں بھی فائدہ مند ہے۔ کالا نمک قدرتی طور پر خون کو پتلا کر کے جسم میں درست دوران خون کی گردش کو یقینی بناتا ہے۔ اسی طرح یہ خون کا لوتھڑا بننے اور کولیسٹرول کے مسائل کا خطرہ بھی کم کر سکتا ہے۔ جلد کی حفاظت میں مفید ہے۔ کالا نمک ورم کش خصوصیات رکھتا ہے اور یہ ایڑیوں کے پھٹنے، پیروں کی سوجن وغیرہ کے لیے فائدہ مند ہے۔ اسے کلینر کے طور پر استعمال کر کے بلاک مسام کو کھولا جا سکتا ہے اور جگمگاتی جلد کا حصول ممکن ہوتا ہے۔ ان دو اقسام کے علاوہ نمک کی اور بھی اقسام ہیں، جیسا کہ نمک شیشہ، نمک شور، نمک نفتی، نمک دریا، نمک جلاب، نمک سامبر وغیرہ۔ طبی لحاظ سے ان کے فوائد بھی نمک کی بیان کردہ دو اقسام سے ملتے جلتے ہی ہیں۔ تو معزز خواتین و حضرات، جہاں نمک کے بے شمار فائدے ہیں وہاں اس کے کچھ نقصانات بھی ہیں۔ ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں کو نمک کے استعمال سے منع کیا جاتا ہے۔ ایسے مریضوں کو یہ خارش پیدا کرتا ہے۔ اس کے زیادہ استعمال سے سرطان معدہ کی رسولی اور بصارت کی خرابی پیدا ہو سکتی ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق نمک کی روزانہ 6 گرام مقدار کا استعمال صحت کے لیے مناسب ہے، تاہم اس سے زیادہ کھانا مختلف امراض کا باعث بن سکتا ہے۔ تحقیق میں یہ بھی بتایا گیا کہ بازاری غذاؤں میں نمک کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے، خاص طور پر جنک فوڈز میں تو اس کی مقدار محفوظ قرار دی گئی مقدار سے کہیں زیادہ ہوتی ہے۔ زیادہ نمک کے استعمال کے نتیجے میں بلڈ پریشر، فالج، امراض قلب، گردوں کے امراض و پتھری،
मोटापे, हड्डियों की कमजोरी, मैदे के कैंसर और पेट फूलने जैसे अमराज का सामना हो सकता है। इसके अलावा इसकी ज्यादा मिकदार शुगर की अलामात को बढ़ाकर इस जानलेवा मर्ज का शिकार बना देती हैं। बहुत ज्यादा नमक कब्ल अज वक्त मौत का बायस भी बनता है, क्योंकि ये ब्लड प्रेशर को बढ़ाकर फालिज और हार्ट अटैक जैसे अमराज का खतरा बढ़ा देता है। इसीलिए हर चीज को एतदाल में रहकर इस्तेमाल करना चाहिए ताकि फायदा हासिल किया जा सके, ना कि नुकसान हो। इस वीडियो को सदका जारिया समझकर ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि और लोग भी इससे फायदा उठा सके। जज़ाकल्लाह।